बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। दोस्तों, आज के दिन यानी 10 अक्टूबर 2021 की सबसे बड़ी खबर, आज़ाद कश्मीर में ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से मैदान सज गया है, मैदान सजा हुआ है, और दो अहम तरीन हलकों पर आज़ाद कश्मीर के LA-3 मीरपुर और LA-12 चढ़ोई कोटली दोनों हलकों में आज पोलिंग हो रही है। और उम्मीद की जा रही है कि एक मरतबा फिर इमरान खान, मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो का इम्तिहान है, जहां पर बल्ले, शेर और तीर में कड़ा मुकाबला एक्सपेक्ट किया जा रहा है। क्या तफसीलात हैं इस हवाले से, ये आपके सामने रखेंगे। दो अहम तरीन हलके इसलिए हैं कि ये दोनों हलके मुस्तकबिल की सियासत का फैसला करेंगे। आज़ाद कश्मीर की दो अहम तरीन सियासी शख्सियात के साथ साथ दो अहम तरीन बड़ी सियासी जमातों की मुस्तकबिल की सियासत का भी एक सियासी शख्सियत हैं बैरिस्टर सुल्तान महमूद, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर थे आज़ाद कश्मीर में, अब नहीं हैं, और अब वो आज़ाद जम्मू कश्मीर के सदर हैं। और दूसरे अहम तरीन और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी यासीन, यानी बैरिस्टर सुल्तान और चौधरी यासीन की मुस्तकबिल की सियासत का इम्तिहान है। और इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी मुस्तकबिल की सियासत का इम्तिहान है। गोया ये कहा जा सकता है कि बैरिस्टर सुल्तान और इसके साथ साथ चौधरी यासीन, जिन्होंने अपनी जो है वो नई नस्ल, अपने बेटों को मैदान में उतारा हुआ है, और दोनों का मुस्तकबिल जो है वो दांव पर है, और इत्तलात के मुताबिक दोनों की नींदें उड़ गई हैं कि इस हवाले से इलेक्शन के जो नताइज सामने आएंगे, उनके मुस्तकबिल के जो सियासत है उसका फैसला होना है इन दोनों इलेक्शन के, दोनों ज़िमनी इलेक्शन के दोनों हलकों के नताइज के बाद। तो जनाब, मामला कुछ यूँ है कि पहले चलते हैं LA-3 मीरपुर की जानिब, जहाँ पर आज जनाब पोलिंग हो रही है। और ये इस हलके की तफसीलात कुछ यूँ हैं कि ये हलका जनाब मीरपुर मंगला डैम के किनारे आबाद है, और मिनी लंदन के नाम से यह हलका मशहूर है। और जुलाई 2021 में सुल्तान महमूद चौधरी जहां से मुंतखब हुए थे, वो वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के उम्मीदवार थे, मगर अब्दुल कयूम नियाज़ी के नाम कुर्रा फाल निकला और वो वज़ीर-ए-आज़म बने। तो उसके बाद जो बैरिस्टर सुल्तान हैं, उनका नाम आज़ाद कश्मीर के सदर के तौर पर सामने आया। फिर उन्हें अपने LA-3 मीरपुर की नशिस्त जो है वो छोड़नी पड़ी, आज़ाद कश्मीर की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सदारत भी छोड़नी पड़ी, और इस वक्त वो आज़ाद कश्मीर की रियासत आज़ाद कश्मीर के मुंतखब सदर हैं। यहाँ पर जनाब फिर उनके बेटे को टिकट दिया गया, उनके बेटे यासिर सुल्तान यहाँ से इस मरतबा जो हैं उम्मीदवार हैं। इस हलके के अगर कुछ तफसीलात आपके सामने रखें जनाब, तो LA-3 में 148 पोलिंग स्टेशन है और वोटर्स की तादाद तकरीबन 85,917 है। इलाकों का जिक्र किया जाए जनाब, तो यहाँ पर खानपुर है, खाड़क है, रठोआ, मोहम्मद अली, थोथाल, संघोट म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के इलाके भी हैं जनाब, और न्यू सिटी के A से लेकर F सेक्टर तक इस हलके के अंदर शामिल हैं। मसाइल की अगर बात कर ली जाए तो जनाब, नामुकम्मल ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीम के हवाले से लोग एतराज़ करते हैं कि नामुकम्मल है वाटर सप्लाई स्कीम, कई इलाकों में सुई गैस की अदम दस्तयाबी है, और इसके साथ साथ जनाब मंगला डैम पर बनने वाले 7 किलोमीटर तवील जो रठोआ हरनाम पुल था, उसकी अदम तकमील है, अभी तक वो मुकम्मल नहीं हुआ। फिर जनाब मुतासरीन मंगला डैम के झैली कुंभा जात का मामला है, उनके मसाइल भी मौजूद हैं। और फिर जनाब 2019 के ज़लज़ला मुतासरीन को मुआवजे की अदम अदायगी है। ये तमाम तर बड़े मसाइल हैं इस हल्के के अंदर। LA-3 मीरपुर के उम्मीदवार, जैसा कि मैंने बताया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यासिर सुल्तान, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सईद चौधरी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चौधरी अशरफ। माजी में 25 जुलाई 2021 के इलेक्शन में देखा जाए तो बैरिस्टर सुल्तान महमूद जहां से 18,703 वोट लेकर कामयाब हुए, मुकाबले में जो सईद चौधरी थे नवाज लीग के 15,556 वोट ले सके, और चौधरी अशरफ चौथे नंबर पर रहे। तीसरे नंबर पर TLP के कैंडिडेट थे चौधरी अशरफ, पीपल्स पार्टी के 1,384 खासे पीछे थे। इस मरतबा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज में जो है मुकाबला है, लेकिन ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खासी आगे है। एक तो हुकूमत है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आज़ाद कश्मीर के अंदर। जब पहले इलेक्शन हुए तो नून लीग की हुकूमत थी, लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कामयाबी हासिल की। आबाई हल्का है बैरिस्टर सुल्तान का,
یاسر سلطان کے حوالے سے وہ کافی پرامید ہیں اور جناب ان کے قریبی لوگوں نے جو ہے وہ زبردست قسم کی جو ہے وہ کمپین چلائی، اور یہ بھی کیونکہ ایک عام طور پر روایت ہے کہ کیونکہ حکومت ہے اور اس حوالے سے لوگ جانتے ہیں کہ حکومتی جماعت کو وہ جتوائیں گے تو ان کے علاقے کے مسائل بھی حل ہوں گے، اس لیے پوزیشن یاسر سلطان کی خاصی مضبوط ہے، سنگل ہینڈڈلی آگے نظر آ رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پر پاکستان مسلم لیگ نواز ہی کے رہنے کا امکان ہے۔ دوسرے حلقے کی جناب جانب چلتے ہیں، یہ دوسرا حلقہ جو ہے جناب LA-12 چڑوئی کوٹلی کا یہ علاقہ ہے، اور اس کی بھی کچھ تفصیلات جناب آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ووٹرز کی تعداد 1,06,428 ہے جناب، 1,06,428 یعنی 1 لاکھ سے زائد ووٹر ہیں۔ علاقے اگر یہاں پر اگر علاقوں کا اگر ذکر کر لیا جائے تو ان علاقوں میں جناب دولیا، جٹاں، کالا ڈب، چڑھوئی شہر ہے، دھمال ہے اور لائن آف کنٹرول تک یہ حلقہ جناب پھیلا ہوا ہے۔ اور یہاں پر الیکشن کیوں ہو رہے ہیں جناب؟ کیونکہ اپوزیشن لیڈر آزاد کشمیر اسمبلی چودھری محمد یاسین، جی بالکل، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، پیپلز پارٹی سے جو تعلق رکھنے والے سینئر رہنما ہیں، وہ 2 حلقوں میں جیتے تھے، LA-10 اور LA-12 سے وہ کامیاب ہوئے تھے، جس کے بعد انہوں نے ایک نشست LA-12 جو ہے وہ چھوڑنے کا اعلان کیا تھا۔ یہ بتانا بھی اہم ہے کہ اس حلقے کے اندر جو ہے وہ شدید ترین تشدد کا مظاہرہ ہوا تھا 25 جولائی 2021 کی پولنگ کے دوران، اور اس وقت جناب یہاں پر بھی قتل کا افسوسناک واقعہ ہوا، اور جس کے الزام میں PP کے جو امیدوار ہیں یعنی چودھری یاسین کے جو بیٹے ہیں عامر یاسین، وہ جیل سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ اور اس حلقے کے اندر یہ کہا جاتا ہے کہ اس وقت کلوز خاصا کانٹیسٹ تھا، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ خوف و ہراس کی کیفیت جو ہے وہ پیدا کی گئی پاکستان پیپلز پارٹی کے چودھری یاسین کی جانب سے اور ان کے کارکنان کی جانب سے، اور اب عامر یاسین اسی الزام کے اندر جو ان کے بیٹے ہیں وہ جیل کے اندر ہے قتل کے الزام میں۔ اس وقت امیدوار عامر یاسین ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، راجہ ریاست ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کے، اور شوکت فرید ہیں پاکستان تحریک انصاف کے۔ اور 25 جولائی 2021 کو جب یہاں پر پولنگ ہوئی تو چودھری یاسین 21,527 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ کلوز کنٹیسٹ تھا، نون لیگ کے راجہ ریاست نے 20,080 ووٹ لیے تھے، جبکہ شوکت فرید پاکستان تحریک انصاف کے 17,525 ووٹ لے سکے تھے۔ اس مرتبہ جناب یہ اطلاعات ہیں کہ راجہ ریاست کو راجہ فاروق حیدر کی حمایت اس طرح سے حاصل نہیں ہے، اور یہ راجہ فاروق حیدر کی جانب سے کہا جا رہا ہے لوگوں کو جو نون لیگ کے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو جناب سپورٹ کیا جائے۔ یہاں پر جناب جو برادریاں ہیں اس میں راجپوت برادری بھی ہے، گجر برادری بھی ہے، اور اپنا اثر و رسوخ جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں۔ اور جو اطلاعات ہیں وہ جناب کچھ یوں ہیں کہ میاں وحید مغل برادری کے، چودھری افسر شاہد، قاسم مجید، قمر زمان قاہرہ، راجہ پرویز اشرف، ان تمام لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی زبردست جو ہے وہ وہاں پر کمپین چلائی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گجر برادری ان سے نالاں ہیں، کیونکہ ولید انقلابی جو 7 والے حلقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے ان کے لیے یہ ٹکٹ حاصل کرنے کی کوشش تھی، لیکن چودھری یاسین جن کے پاس ایک اور حلقہ بھی ہے، یہ حلقہ بھی انہوں نے خالی نہیں چھوڑا اور اپنے بیٹے کے لیے انہوں نے یہاں سے ٹکٹ حاصل کیا، اس لیے گجر برادری کا کچھ ووٹ جو ہے جو نالاں ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سردار تنویر الیاس، علی امین گنڈا پور اور شوکت فرید جو یہاں کے امیدوار ہیں انہوں نے اچھی کمپین چلائی۔ بیگم نسیم سرفراز جو ہیں وہ کیپٹن ریٹائر نسیم مرحوم کی جو اہلیہ ہیں انہوں نے بھی یہاں پر کمپین چلائی۔ راجپوت برادری سے تعلق رکھنے والے راجہ منصور پاکستان تحریک انصاف کے، اس کے ساتھ ساتھ ملک ظفر، چودھری اخلاق، چودھری نثار انصر عبدالی، انہوں نے بھی جو ہے وہ اس علاقے کے اندر آ کر شوکت فرید کی ایک کڑی کمپین چلائی۔ معاملہ جناب جو تازہ ترین اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ اگرچہ اس حلقے سے جو عام انتخابات ہوئے تھے 25 جولائی 2021 کے، وہاں پر کلوز کنٹیسٹ کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی جیتی تھی، نون لیگ کے ساتھ تقریباً 1,000 اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تقریباً 4,000 ووٹوں کا فرق تھا، لیکن اس مرتبہ یہ کہا جا رہا ہے کہ کیونکہ حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، ڈیفینیٹلی یہ بھی ایک اہم ترین فیکٹر ہوتا ہے کہ اس حلقے سے جو شخص جیتے گا کیا اس کو حکومت کی جانب سے فنڈ ملے گی حلقے کے مسائل کے حل کرنے کے لیے۔ تو ڈیفینیٹلی عام طور پر لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ اپوزیشن اگر کہیں سے جیت جائے تو اس طرح سے اس کو فنڈ نہیں ملتی، تو اس لیے یہ کیونکہ اپوزیشن یہاں سے ماضی میں تو جیتی تھی، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی جو اس وقت کی اپوزیشن ہے نون لیگ کے ساتھ، لیکن پاکستان تحریک انصاف اس وقت حکومت میں، اور امید کی جا رہی ہے کہ
क्लोज कॉन्टेस्ट है और क्लोज कॉन्टेस्ट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के दरमियान एक्सपेक्ट किया जा रहा है, इसमें सरप्राइज कर सकते हैं बिल्कुल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो शौकत फरीद हैं। वजूहात मैंने उसकी आपके सामने रखी कि क्या उसकी वजूहात हो सकती हैं। तो जनाब ये थी कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स इन दोनों हलकों के हवाले से। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।